आज का दिन कैसा गुजरेगा। बोर्ड जद्दी। अगर आज सुबह से ही आपका मूड ठीक ना हुआ तो दूसरों पर गुस्सा होने और अपना मूड मजीद खराब करने से बचें। इसके अलावा किसी की बात पर रद्दअमल जाहिर करते वक्त चीखने चिल्लाने से गुरेज करें। अपनी बदमिजाजी को कम करने से आप खुश इखलाक नजर आ सकते हैं। इसके अलावा अपनी तजाद बयानी वाली सलाहियत से भी फ़ायदा उठाने की कोशिश ना करें, वरना आपकी साख दांव पर लग जाएगी। आपको अपनी माशी हालत के बारे में किसी तरह की परेशानी लाहक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जैसा आप सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है। आज आपको किसी पुराने रिश्तेदार की जानिब से माकूल रकम मौसूल हो सकती है। बोझ दिलव। आज आपको अपने तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक अमल पैरा होने में मुश्किल पेश आ सकती है, क्योंकि आपके घरेलू हालात आपको इसके मुताबिक अमल पैरा होने में मुश्किलात पैदा कर सकते हैं और कई किस्म के मसाइल सामने आ सकते हैं। आज आपको किसी दोस्त की जानिब से किसी मुश्तरका कारोबार की पेशकश हो सकती है, जिसकी वजह से आपको माली फ़ायदा हो सकेगा। अगर आपको आज किसी किस्म का अहम फैसला करना है तो उसके लिए अपने शरीके हयात के मशवरे को ज़रूर मलहूज़ खातिर रखें, क्योंकि अगर आपने अपनी सवाबदीद के मुताबिक कोई भी फ़ैसला किया तो उसके बारे में शकूक व शुबहात पैदा किए जा सकते हैं, लिहाजा अनफरादी फ़ैसलों से बचें। बुर्ज हूत। अगर आपको अपनी तरक्की और ज़ाती शोहरत के लिए कुछ भी करना है तो उसके लिए अपने अंदर लगन पैदा करें, मुकम्मल मनसूबाबंदी करें और ख़ासकर उस सारे मामले को आगे बढ़ाने के लिए बेहतरीन वक्त का इंतखाब करें, क्योंकि इसके बगैर आपका कोई भी काम पाया तकमील को ना पहुंचेगा। आज भी कुछ ऐसा ही है। आपको हस्ब तवक्को नताइज मिलने की उम्मीद नहीं है और ना ही ज़्यादा तरक्की के इम्कानात मौजूद हैं। आज आपको अपने रोज़ाना के मामूलात को ही आगे बढ़ाना होगा। इसके अलावा कुछ और करने की कोशिश ना करें, ख़ासकर किसी किस्म की मुकाबलाबाजी में हिस्सा ना लें। आपकी महबूबा या किसी प्यारी हस्ती का साथ आपको तमाम नाखुशगवार वाक़यात को भूलने में मदद दे सकेगा। बुर्ज हमल। आज आपको अपने रिश्तेदारों की जानिब से कोई खुशगवार खबर मिल सकती है। अपने आप को मुतवाज़न बनाकर लगने वाले जज्बाती झटकों से खुद को बचाने की कोशिश करें। अपने आप को किसी किस्म की तजाद बयानी से दूर रखने की कोशिश कामयाब बना सकेंगे। इसके अलावा किसी वाक़ये की तफसील बताते वक्त अपना तबसरा साथ में शामिल करने से गुरेज करें। अपने वजदान पर भरोसा और एतमाद करने के बाद आप अपने मंसूबों को मुकम्मल करने के अलावा बहुत से आइडियाज़ को अपनी बुनियाद बनाकर किसी नए मंसूबे की दाग में डाल सकेंगे और इस काम में आपको अपने प्यारों की आनत हासिल हो सकेगी, लिहाजा मुकम्मल एतमाद से आगे बढ़ें। बुर्ज सौर। आज आप बहुत कुनूती और बेजार से हो सकते हैं, जिसकी वजह से किसी से बात करने को भी दिल नहीं चाहेगा और ना ही आपको कोई अच्छा लगेगा। आपको अगर कहीं किसी सफ़र पर जाना हो या कोई अहम कारोबारी मुलाकात करनी हो तो उसे मुलतवी कर दें या किसी को अपनी नुमाइंदगी के लिए भेज दें, क्योंकि आपके लिए इन सब कामों की तकमील करना मुश्किल अमर होगा। लेकिन अगर आप अपने घरेलू मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे तो आपको यकीनी कामयाबी मिल सकेगी। अगर आपको अपने अफसरान बाला के साथ मुकाबलाबाजी या लड़ाई झगड़े से दूर रहना है तो उसे अपने अंदर जन्म लेने वाले तमाम खदशात और शक व शुबहात को ख़त्म करना होगा, ताकि आप पुरसुकून रह सकें। बुर्ज जौज़ा। आज आप बहुत कुछ करने के लिए अपने वसाइल को इस्तेमाल में ला सकेंगे, जबकि बहुत कुछ आपके हाथ में होगा। लेकिन जब आपका मूड ठीक ना होगा तो क्या कर सकेंगे आप? आपको किसी किस्म के खतरात मोल नहीं लेने चाहिए और कोई ऐसा काम शुरू नहीं करना चाहिए जिसकी कामयाबी में आपको शक व शुबा हो। वैसे भी आपकी कामयाबी के इम्कानात खासे कम हैं, इसलिए अपने आप को एक ही सिमत में मुतहरिक ना रखें। अपने आप को मायूसी की जानिब मत लेकर जाएं। इसके अलावा आपको अपने प्यारों से बातचीत करते वक्त मोहतात रहना होगा, क्योंकि किसी भी वक्त किसी बात पर तलखी का इम्कान मौजूद रहेगा। बुर्ज सरतान। आज आपको अपने दूर दराज के रिश्तेदारों की जानिब से कोई ऐसी नाखुशगवार खबर मिल सकती है जिसकी वजह से आप बहुत डिस्टर्ब हो सकते हैं और इसी वजह से ही आपका तय करदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा और मुमकिन है कि आपको अपने किसी प्यारे की वजह से किसी अचानक सफ़र का इरादा भी करना पड़े। अपने सफ़र के दौरान आपको किसी किस्म की गैर कानूनी कार्रवाई में मुलविस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से किसी मुकदमेबाजी का रास्त खुल सकता है।
اپنے لیے جوا یا لاٹری کا راستہ اختیار کرنے کے بجائے کسی سیدھے سادے راستے کا انتخاب کریں۔ ویسے تو آپ کی خوش قسمتی آپ کے ساتھ ہے، جس کی وجہ سے آپ کا انعام نکل سکتا ہے۔ برج اسد، آج آپ ایک ساتھ ہی کئی کام اکٹھے شروع کر سکیں گے۔ کئی معاملات کو ایک ساتھ چلانے کے لیے آپ کو اپنا ظرف بہت بلند رکھنا ہوگا اور بہت کھلے دل سے فیصلے کرنے ہوں گے۔ آج آپ کو رقم کے حصول کے لیے کسی بھی شارٹ کٹ کی طرف نہیں جانا چاہیے، کیونکہ اس میں کامیابی کے امکانات بہت کم ہیں۔ آج کا سارا دن آپ کے لیے اپنی گھریلو ذمہ داریوں کی انجام دہی کے لیے بہت مفید ثابت ہوگا، خاص کر اگر آپ کے ساتھ کسی کی رنجش چل رہی ہو تو اسے ختم کرنے کے لیے آپ کو مواقع مل سکیں گے۔ اپنے سماجی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کی کوشش کرنا آپ کے فائدے میں ہوگا۔ ممکن ہے کہ اس کام میں آپ کی مالی حالت کی بہتری کا راستہ بھی نکل آئے۔ برج سنبلہ، آج آپ کی تمام دیر توجہ اپنی مالی اور معاشی حالت کو درست کرنے پر مرکوز رہے گی، لیکن اگر آپ حواس باختہ ہونے کے بجائے کسی تجربہ کار اور سیلے فرد کی باتوں پر سنجیدگی سے غور کر لیں تو یقینی طور پر آپ ان سب باتوں کے خوف سے آزاد ہو سکیں گے۔ اپنے آپ کو باقی معاملات کے لیے تیار رکھ لیں اور ہر طرح کے خوشی و غم یا شکوک و شبہات کو دل سے نکال کر ہی کامیابی کا سوچ سکیں گے۔ اپنی صحت کے بارے میں فکر مندی کے جذبات کو ہی پیش نظر نہ رکھیں، بلکہ عملی کارروائی کرنے کی ترجیح دیں۔ اپنی تمام مشکلات کے بارے میں اہم اور سنجیدہ نوعیت کی تحقیق کرنے کے بعد ہی کسی فیصلے کو حتمی شکل دیں۔ تقریبات میں شرکت ہو سکے گی۔ برج میزان، آج آپ کو بہت سے معاملات میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی، خاص کر اخراجات کے حوالے سے محتاط رہیں، کیونکہ ان اخراجات کی وجہ سے آپ کی تکرار اپنے شریک حیات سے ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو نتائج اچھے نہیں ہوں گے۔ بہتر یہی ہے کہ خریداری اکیلے کرنے کے بجائے آپ دونوں ایک ساتھ جائیں۔ اپنے اندر لچک پیدا کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کی تنقیدی صلاحیت آج عروج پر ہونے کی وجہ سے نہ جانے کتنے افراد کا دل آپ کی جلی کٹی طنزیہ باتوں سے ٹوٹے گا۔ اسی وجہ سے آپ کے تعلقات اپنے رشتہ داروں سے خراب ہو سکیں گے اور یقیناً یہ اچھی بات نہیں ہوگی۔ برج عقرب، آج صبح سے ہی آپ کے سامنے سوائے مالی مشکلات اور اس کی وجہ سے پیدا ہونے والے ذہنی دباؤ کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ ممکن ہے کہ اس کی وجہ سے جب بے چینی بڑھے تو اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد یا جن سے لین دین کا معاملہ ہو ان سے جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ اس صورتحال میں آپ کو کسی نئے معاہدے کو حتمی شکل دینے اور ان پر دستخط کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اپنے اہم معاملات کو فائنل کر لیں اور لازمی فیصلے کو اپنانے میں جلد بازی سے کام نہ لیں، بلکہ انہیں مؤخر کر دیں۔ اپنے گھریلو معاملات کے بارے میں اپنے ماضی کے تجربات سے فائدہ اٹھا کر انہیں سلجھانے کی کوشش کریں۔ برج قوس، اگر آپ نے طے کر رکھا ہے کہ کوئی نئی سرمایہ کاری کرنی ہے تو اسے آج کے دن ملتوی کر دیں، کیونکہ آج کسی بھی قسم کی کاروباری سرگرمیوں کے لیے اچھا دن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جذباتیت کی وجہ سے کسی بھی قسم کے خطرات سے کھیلنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر ایسا ہوا تو آپ کی کنفیوژن آپ کے لیے مشکلات پیدا کرنے کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنے بڑوں اور سینئرز افراد کی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ اپنے تجربات سے سیکھنے کا عمل تو ہر ایک جاندار اپنے لیے جاری ہی رکھتا ہے۔ رات کے خواب کی وجہ سے آپ نے آپ کو ڈسٹرب نہ کریں، ورنہ بہت سے افراد آپ کی وجہ سے پریشان ہو سکتے ہیں۔